प्यारे दोस्तों, कबूतर एक ऐसा खूबसूरत और दिलकश परिंदा है जो हर किसी को अच्छा लगता है और लोग इसे अपने घरों में भी पालते हैं। और घरों के अलावा अक्सर मस्जिदों की मीनारों पर या मज़ारों पर ये परिंदा मौजूद होता है। और कहते हैं कि कबूतर वो जानवर है, वो परिंदा है जिसके लिए हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने सलामती की दुआ फरमाई थी। और यही वजह है कि कबूतर इंसानी आबादी से मानूस है। आज की इस वीडियो में हम आपको ये बताने जा रहे हैं कि घर में कबूतर पालना कैसा है और ये कबूतर कब बद्दुआ देता है, किस इंसान को कबूतर बद्दुआ देता है और कबूतर की बद्दुआ से क्या होता है। प्यारे दोस्तों, कबूतर को पालना कैसा है, ये बात करने से पहले हम आपको कबूतर की एक पुरानी कहानी सुनाते हैं। किताब में लिखा है कि जब हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने कश्ती को जूदी पहाड़ पर ठहराया तो आप अलैहिस्सलाम ने कश्ती का वो हिस्सा खोला जिसमें परिंदे रहते थे। तो आपने रुए ज़मीन की खबर लाने के लिए कौवे को भेजा कि जाओ देखो कितना पानी ज़मीन पर रह गया है और कितना पानी ख़त्म हो चुका है। जब कौवा ज़मीन की खबर लेने के लिए पहुंचा तो वहाँ पर उसने एक मुर्दा जानवर को पड़ा हुआ पाया और वो तो खाने में उसे लग गया और वापस लौटकर ना आया। तो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने उसके लिए बद्दुआ फरमा दी। इसी वजह से कौवा आज भी डरा डरा सा रहता है। चुनांचे हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को खुश्क और तर ज़मीन के बारे में जानना था, इसीलिए जब कौवा नहीं आया तो आप अलैहिस्सलाम ने कबूतर को भेजने का इरादा किया। जब कबूतर गया तो उसे ज़मीन का वो हिस्सा नज़र नहीं आया, इसीलिए वो जैतून की एक हरी पत्ती लेकर हाजिर हो गया। इससे हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने अंदाज़ा लगाया कि ज़मीन पर पानी तो है लेकिन कम पानी है, क्योंकि दरख्त दिखने लगे हैं। इसके बाद हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने चंद दिन ठहर कर फिर उस कबूतर को भेजा तो उस कबूतर के पैर ज़मीन की कीचड़ से भर गए। जब वो वापस आया तो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने उसे देखकर अंदाज़ा लगाया कि अब पानी ज़मीन से ख़त्म हो चुका है, लेकिन ज़मीन अभी भी पूरी तरह से नहीं सूखी हुई है, थोड़ा बहुत कीचड़ ज़मीन पर रह गया है। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम कबूतर के इस काम से बहुत खुश हुए और उसके गले में एक सब्ज़ कपड़ा पहनाया जो आज भी उसके गले में मौजूद है। यही तो उसके खुश वक्ती की दलील है। और इसके साथ ही हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने कबूतर के लिए अमन और सलामती की दुआ भी फरमाई है। और यही वजह है कि कबूतर इंसानी आबादी से मानूस है। प्यारे दोस्तों, ये तो कबूतर की कहानी हो गई, एक ऐसे कबूतर की जिसने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का कहना माना और उन्हें रुए ज़मीन की खबर उस वक्त दी जब सब तरफ पानी ही पानी था। आइए अब हम बात करते हैं कि कबूतर और परिंदों को घर में पालने के हवाले से। जहाँ तक परिंदों और कबूतरों को घर में शौकिया पालने का सवाल है तो ये जायज़ और मुमबा है, बशर्ते ये कि उनकी ग़िज़ा, खाने पीने, सर्दी गर्मी और बरसात से बचने का सही और दुरुस्त बंदोबस्त किया जाए और घर वाले कहीं बाहर जाए तो उनकी ग़िज़ा और देखभाल का सही बंदोबस्त करके जाए। रिवायत में आता है कि हज़रत अनस के छोटे भाई ने परिंदा पाल रखा था। जब हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम उनके यहाँ तशरीफ़ लाते तो कहते हैं, अबू महर, परिंदे ने क्या क्या बातचीत की। बारिवायत सही बुखारी हदीस नंबर 6129। ये हदीस इस बात की दलील है कि नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने परिंदे रखने से मना नहीं फरमाया, और अगर परिंदे पालना घर में मना होता तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अनस रदी अल्लाह ताला अन्हु के छोटे भाई को ज़रूर मना फरमाते। दोस्तों, इस रिवायत की बुनियाद पर यह कहा जाता है कि घर में परिंदे पालना जायज़ है, लेकिन जैसे कि पहले भी जिक्र हुआ है कि इनके पालने के लिए ज़रूरी ये है कि इन परिंदों की हर ज़रूरत को पूरा किया जाए ताकि परिंदों को किसी भी किस्म की कोई तकलीफ़ ना पहुँचे। चुनांचे कबूतर भी एक परिंदा ही है, इसीलिए कबूतर को घर में पालना दुरुस्त है।
یاد رہے کہ پرندوں کو ستانے کے بارے میں روایت ہے، جیسا کہ ابو داؤد کی ایک روایت میں حضرت عبداللہ ابن مسعود کی ایک روایت کردہ حدیث میں کبوتر کا ذکر ہے، جس میں کبوتر نبی پاک حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے سر مبارک پر منڈرا رہا تھا اور اپنی زبان میں شکایت کر رہا تھا کہ کسی نے اس کے انڈے اس کے گھونسلے سے نکال کر اٹھا لیے ہیں۔ حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے صحابہ میں اعلان کیا اور ایک صحابی نے انڈے اٹھانا قبول کیا، تو آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے حکم دیا کہ وہ گھونسلے میں واپس رکھ کے آ جاؤ، یعنی انڈے گھونسلے میں واپس رکھ دو۔ معلوم ہوا کہ پرندوں کو ستانا ناجائز ہے، اور پرندوں کو ستانے سے اس لیے روکا گیا ہے کہ اس سے پرندوں کی بد دعا لگنے کا ڈر ہے۔ جب پرندے بد دعا کرتے ہیں تو وہ بد دعا انسان کو لگ جایا کرتی ہے، اور کبوتر کیونکہ ان پرندوں میں شامل ہے جو پرندے انبیاء علیہ السلام کے پسندیدہ رہے ہیں، اسی لیے اگر کبوتر کو ستایا اور اگر کبوتر نے بد دعا دی تو ممکن ہے کہ بد دعا لگ جائے گی، لہٰذا کبوتر کو ستانے سے پرہیز کرنا چاہیے۔ آئیے ہم آپ کو کبوتر کے حوالے سے بتاتے ہیں کہ اسلامی تعلیم اس کے بارے میں کیا کہتی ہے۔ حدیث میں ہے کہ گھریلو کبوتر خدا کو بہت یاد کرتے ہیں، اہل بیت کو دوست رکھتے ہیں، حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی اولاد کو دوست رکھتے ہیں، اور صاحب خانہ کے لیے دعا کرتے ہیں، اور اللہ تمہیں برکت دے۔ ایک شخص نے رسول پاک حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے تنہائی کی شکایت کی، تو نبی پاک حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک جوڑا کبوتر کا پال لو۔ دوستو، کبوتر پیغمبروں کے پسندیدہ پرندوں میں سے ایک ہے۔ کبوتر گھر میں رکھو کیونکہ حضرت نوح علیہ السلام نے اس کو پسند فرمایا ہے اور دعا دی ہے کہ کسی بھی پرندے پر اتنا پیار نہیں آتا جتنا کبوتر پر آتا ہے۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ جس گھر میں کبوتر ہو اس گھر میں رہنے والے جن اور شیاطین سے محفوظ رہیں گے، کیونکہ جن کے بچے گھروں میں کھیلتے پھرتے رہتے ہیں، اور جس گھر میں کبوتر کے بچے ہوتے ہیں تو جنات اس گھر سے دور بھاگتے ہیں۔ جنات کے بچے دور بھاگتے ہیں، ان کا دھیان آدمیوں کی طرف نہیں جاتا۔ اسی طرح ایک اور روایت میں آتا ہے کہ کبوتر کا جو پر جھڑتا ہے وہ صحت ان کی نفرت اور بھاگنے کا سبب ہوتا ہے۔ پیارے دوستو، ان سب بات سے یہ ثابت ہے کہ گھر میں کبوتر پالنا برکت کا سبب ہوتا ہے، اور جیسا کہ حدیث میں آتا ہے کہ نبی پاک حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے صحابی کو گھر میں کبوتر پالنے کے لیے بولا، تو اس سے یہ بات ثابت ہو جاتی ہے کہ کبوتر پالنے میں خیر ہے۔ دوستو، یہاں پر آپ کو ایک اور بات بتاتے ہیں کہ کبوتر پالنے کے ساتھ ساتھ یہ بات دیکھی جاتی ہے کہ بعض لوگ شوقیہ طور پر کبوتر پالتے ہیں، ان کا شوق کبوتر کو پالنے کی حد تک بالکل ٹھیک ہے، اور یہ بہت اچھی بات ہے۔ کچھ لوگ کبوتر بازی کی نیت سے کبوتر پالتے ہیں، اور کیونکہ کبوتر بازی میں وقت اور پیسے دونوں ضائع ہوتے ہیں، تو یاد رہے کبوتر پالنا ایک مہنگا اور محنت طلب شوق ہے۔ کبوتر بازی کے مقابلے میں جو سخت گرمیوں میں ہوتی ہے، مگر ان کی تیاری پورا سال جاری رہتی ہے۔ شوقیہ لوگ ایک ایک کبوتر پر لاکھوں روپے خرچ کرتے ہیں اور اعلیٰ سے اعلیٰ نسلوں کے کبوتر کو پالتے ہیں۔ انہیں خاص ٹریننگ دی جاتی ہے، کروڑوں روپے ان پر خرچ کیے جاتے ہیں، اور پھر مقابلے کیے جاتے ہیں۔ مقابلے میں ہار جیت ہوتی ہے، پیسہ وغیرہ لگتا ہے، تو یہ بالکل بھی حرام ہے، ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ امید کرتے ہیں آپ کو یہ ویڈیو سمجھ میں آئی ہوگی، اور اس ویڈیو کو اپنے قریبی لوگوں تک ضرور شیئر کریں۔ ہم ملتے ہیں پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔